दहशत गर्दी पाकिस्तान और ईरान के लिए मुश्तरका खतरा करार। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और ईरान के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बघेरी का इत्तफाक। मुलाकात में सरहदी इलाकों से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए इंटेलिजेंस शेयरिंग बढ़ाने पर इत्तफाक। दहशत गर्दों के नेटवर्क के खिलाफ मौसर इकदाम उठाए जाएंगे। सिक्योरिटी के शोबे में ताबुन के फरोग की नई राहें तलाश की जाएंगी। दोनों फौजी कमांडर्स मुत्तफिक। इतलात के तबादले और मुश्तरका कार्रवाइयों से दहशत गर्दी के खात्मे का आज़म। सिपा सालार को मिलिट्री हेडक्वार्टर्स में ईरानी मुसल्लह अफवाज की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। आर्मी चीफ का 2 रोज़ा दौरा ईरान मुकम्मल। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर खारजा हुसैन आमिर अब्दुल्ला से भी मुलाकात की। पाक ईरान ताल्लुकात इलाकाई अमन व सलामती के उमूर पर बातचीत की गई। हमारी हुकूमत की मुद्दत अगले माह मुकम्मल हो जाएगी। आईनी मुद्दत पूरी होने से पहले इक़्तिदार निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सियालकोट में तलबा में लैपटॉप्स तकसीम करने की तकरीब से खिताब। बोले कि हुकूमत संभाली तो चैलेंजेस का सामना था। IMF के साथ मुआहदे के बाद डॉलर सस्ता हुआ। मुल्क की मईशत मजबूत होगी तो कर्जे नहीं लेने पड़ेंगे। लाहौर में तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने 4 साल में एक ईंट नहीं लगाई, सिर्फ ईंट से ईंट बजाई। नवाज शरीफ को बेबुनियाद मुकदमात में सजा दी गई। नवाज शरीफ के अवाम ने दोबारा मौका दिया तो मुल्क का नक्शा ही बदल देंगे। अवाम ने जो फैसला दिया उसे कबूल करेंगे। IMF प्रोग्राम हमारे लिए लड्डू पेड़े और हलवा नहीं बड़ा। नवाज शरीफ ने हमेशा मुल्क को बहरानों से निकाला। आम इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून को कामयाब करेंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि चेयरमैन PTI ने IMF से सख्त शराइत पर मुआहिदा किया। PTI हुकूमत ने IMF से किए मुआहिदे से रूगर्दानी की। 1 करोड़ नौकरियां देने के दावेदार ने आवाम को बेरोजगार किया। मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाया। PTI के दौर में महंगाई उरूज पर थी। IMF से मुआहिदा काबिल फख्र बात नहीं। इत्तहादी हुकूमत ने हिमालय जैसे मसाइल हल किए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में खिताब। बोले शहबाज शरीफ ने बतौर वजीर आजम जो किरदार अदा किया शायद ही कोई और निभाए। वजीर आजम 12 पार्टियों को तवाजुन के साथ लेकर चल रहे हैं। शहबाज हुकूमत ने बड़े मसाइल का सामना किया। तलबा और तालिबात को आला तालीम देने के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अहम इकदाम किए। दुख की बात है कि साबिक हुकूमत ने ये इकदाम रोका। चैलेंज है। JUI आम इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेगी। मौलाना फजल रहमान की जेर सदारत JUI की मरकजी मजलिस आमला का इजलास। आम इंतखाबात की तैयारियों का जायजा। JUI का पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इख्तलाफात बयानात पर तशवीश का इजहार। दोनों बरादर इस्लामी ममालिक को अफवाम व तफहीम का रास्ता इख्तियार करने का मशवरा। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी का कहना है कि दोनों मुल्कों में अमन व इस्तेहकाम अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जरूरत है। दोनों ममालिक को अपना किरदार अदा करने के लिए आगे बढ़ना होगा। हालात की बेहतरी के लिए सियासी और अस्करी सतह पर दोनों ममालिक में राबता होना चाहिए। हालात ठीक रहे तो इलेक्शन वक्त पर होंगे। मुल्की हालात में मामलात थोड़े अलग चल रहे हैं। अमन व अमान की सूरत हाल खराब होती है तो इलेक्शन कमीशन को देखना पड़ेगा। इलेक्शन 2018 की हल्काबंदियों के मुताबिक होंगे। असेंबली पहले तहलील होती है तो इलेक्शन 90 रोज में होंगे। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद की GNN के प्रोग्राम व्यू पॉइंट में गुफ्तगू। बोले इलेक्शन कमीशन पहले से ज्यादा ताकतवर हो चुका है। डिजिटल मर्दमशुमारी शानदार तरीके से हुई। सिंध में डिजिटल मर्दमशुमारी की हौसला शिकनी काबिल अफसोस है। नक्शे अमन का खतरा। चौधरी परवेज इलाही रिहा होकर भी रिहा न हुए। सदर PTI 3 MPO के तहत 1 माह के लिए नजरबंद। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। चौधरी परवेज इलाही 1 माह के लिए कैंप जेल के सुपरिटेंडेंट के पास जेल में रहेंगे। नैब तरमीमी कानून के तहत करप्शन केसेस बंद करने का सिलसिला शुरू। चेयरमैन नैब ने 16 विंड पावर मंसूबों की तहकीकात बंद करने की मंजूरी दे दी। नए कानून के तहत विंड पावर मंसूबों में करप्शन की तहकीकात का मजाज नहीं रहा। हुकाम के मुताबिक नैब का फैसला इन केसेस की किसी दीगर एजेंसी या फॉरम से तहकीकात का मुतासिर नहीं करेगा। 16 विंड पावर मंसूबों के अप फ्रंट टैरिफ से कौमी खजाने पर बोझ और मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम था।
نیب نے سیکرٹری وزارت توانائی سے ریکارڈ کی حوالگی کے لیے افسران کا نام طلب کر لیا۔ عوام کراچی کے مستقبل کے لیے ہمارا ساتھ دیں، پیپلز پارٹی کے پاس کراچی کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے۔ ایم کیو ایم کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب، بولے کہ آج پیپلز پارٹی کا کراچی بہتر ہے یا ایم کیو ایم کا کراچی بہتر تھا؟ عوام جاگیرداروں کی بجائے انہیں ووٹ دیں جو بھاری الیکشن اخراجات نہیں کر سکتے۔ کراچی میں حکومت کو 300 ارب وائٹ منی اور 700 ارب بلیک منی سے ملتے ہیں۔ پاکستان میں بنیاد پرستی کی بنیاد وڈیرہ شاہی نظام ہے۔ ایم کیو ایم وڈیرہ شاہی کے خلاف توانا آواز ہے۔ مصطفیٰ کمال بولے کہ ایم کیو ایم ہی پاکستان کو بچا سکتی اور چلا سکتی ہے۔ سابق وزیر اعظم کچھ نہ کر سکا، موجودہ وزیر اعظم بھی کچھ نہیں کر پا رہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا پانی چوروں کے خلاف ایکشن، ماہانہ 10 کروڑ سے زائد کا پانی چوری کرنے والوں کے خلاف 15 مقدمات درج، نامزد ملزمان کو 48 گھنٹے میں گرفتار کرنے کی ہدایت۔ کہتے ہیں کہ واٹر بورڈز کی لائن سے کسی کو پانی چوری نہیں کرنے دیں گے۔ غیر قانونی ہائیڈرنٹس چلانے والوں کے خلاف رینجرز کی مدد لی جائے گی۔ افسران پانی چور مافیا کے خلاف ایکشن لیں، جو پریشر ڈالے اس پر میں خود ایکشن لوں گا۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا کراچی میں 300 سستے تندور لگانے کا اعلان۔ کہتے ہیں کہ سستے تندوروں پر روٹی 2 روپے کی ملے گی۔ 1 لاکھ راشن کے پیکٹس بے روزگاروں میں تقسیم کریں گے۔ نوجوانوں کو شعور دے دیا تو یہ اپنا حق چھین لیں گے۔ لاہور میں نان بھائیوں کا روٹی 20 روپے سے بڑھا کر 25 روپے کرنے کا فیصلہ، نان 30 کی بجائے 35 روپے میں ملے گا۔ نان بھائی ایسوسی ایشن نے ڈپٹی کمشنر کو قیمتوں میں اضافے کا ریفرنس جمع کروا دیا۔ سیکرٹری ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ آٹے اور میدے کی قیمت میں اضافہ ہو چکا ہے، مجبور ہو کر روٹی کی قیمت بڑھا رہے ہیں۔ بڑھتی مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی، اشیاء خور و نوش عام آدمی کی پہنچ سے باہر۔ کراچی میں چینی مافیا بے لگام، چینی 150 روپے فی کلو ہو گئی۔ لاہور میں چینی 145 روپے فی کلو، سرکاری ریٹس نظر انداز، دکاندار من مانی قیمتیں وصول کرنے لگے۔ فیصل آباد میں چینی 140 روپے میں مل رہی ہے۔ چکن سرکاری ریٹ 600 کی بجائے 650 روپے کلو میں فروخت۔ دالیں، سبزیاں اور چاول بھی پہنچ سے دور ہونے لگے۔ گاہکوں اور دکانداروں میں تکرار، شہریوں نے منافع خوروں کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مونسون بارشوں کا ایک اور سپیل، ملک کے کئی علاقوں میں جل تھل ایک۔ گجرانوالہ میں بارش سے سڑکیں گلیاں زیر آب، اسپتالوں میں بھی پانی داخل۔ اوکاڑا میں بھی تیز بارش کے ساتھ تیز ہوا اور بارش، پانی میں ڈوب گیا، لوگ گھروں مسجدوں میں محصور۔ وہاڑی، منچن آباد، چونیا، تانزیہ والا سمیت کئی علاقوں میں بادل جم کر برسے، گلیاں اور سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی۔ فیصل آباد میں فیکٹری کی چھت گرنے سے 1 مزدور جاں بحق، 2 زخمی۔ ملکہ کوثر، کوٹلی سمیت آزاد کشمیر میں بھی بارش، محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ دریائے ستلج میں سیلابی ریلا تباہی مچانے لگا، منچن آباد میں دریا کا بند ٹوٹ گیا، فصلیں زیر آب، پانی آبادی کی طرف بڑھنے لگا۔ انتظامیہ بھی پانی کی پیش قدمی روکنے کے لیے متحرک۔ بہاول نگر اور عارف والا میں دریا پٹی کے علاقے زیر آب آ گئے۔ ہیڈ سلمان کی کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ریکارڈ۔ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر دریا معمول پر آ گیا۔ کوٹ مٹھن کے مقام پر دریائے سندھ میں پانی کا بہاؤ 2.5 لاکھ کیوسک کے قریب پہنچ گیا۔ سیلاب سے پیدا ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پاک فوج ہمہ وقت تیار۔ بہاول نگر، چشتیاں اور سلمان کی میں ریلیف کیمپ قائم کر دیا۔